मैं तो मक्तल में भी किस्मत का सिकंदर निकला। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों आज है 2 मार्च 2024 और दिन है शनिचर का। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब को बड़ोदरा की जेल में 9 से 10 दिन का समय बीत चुका है। मुफ्ती साहब आज की डेट में किस हालत में है? मुफ्ती साहब आखिरकार वहां से रिहा होंगे या नहीं होंगे? क्योंकि देखते ही देखते अब रमजान का महीना भी करीब आ रहा है। बड़ोदरा गुजरात से क्या कुछ खबरें निकल कर आ रही है। मुफ्ती साहब कितने दिन में रिहा होंगे? मुफ्ती साहब को कितने दिन की जेल हुई है? और मुफ्ती साहब की जो लीगल टीम है, वकीलों की टीम है, उन्होंने अगला कदम क्या उठाया है, ये सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। और मुफ्ती साहब के ताल्लुक से एक खुशी की खबर भी आप लोगों को इसी वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो के अंदर लास्ट तक जरूर बने रहना। वीडियो पूरा नहीं सुना तो बात पूरी समझ में नहीं आएगी। इस वीडियो के लास्ट में मुफ्ती साहब का एक बयान भी आप लोगों को सुनाने वाला हूं जो हालात हाजिरा पर है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि मुफ्ती साहब के वकीलों ने मुफ्ती साहब के पासा एक्ट हटाने को लेकर हाईकोर्ट के अंदर एक फाइल डाल दी है, एक अर्जी दाखिल कर दी है। अब हाईकोर्ट का फैसला आना बाकी है। उससे पहले मैं आपको बताऊं कि हाईकोर्ट से इतनी आसानी से फैसला नहीं आता और नंबर भी बहुत जल्द नहीं आता है, क्योंकि पासा एक्ट लगने वाले लोगों की तादाद बहुत ज्यादा है और इतने आसानी से वहां से फैसला नहीं आने वाला। लेकिन मुफ्ती साहब के केस में खुशी की खबर यह है कि गुजरात के जो मुस्लिम नेता थे, उन्होंने गुजरात के जो मुख्यमंत्री है भूपेंद्र पटेल, उनसे जब मुलाकात करने के बाद उन्होंने दरखास्त की, अपील की कि हमारे धर्म गुरु मुफ्ती सलमान अजहरी साहब से पासा एक्ट को जल्द अज जल्द हटा दिया जाए। तो भूपेंद्र पटेल जो गुजरात के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने उनकी बातों को बहुत तवज्जो से सुना। अब भूपेंद्र पटेल साहब जो है गुजरात के हाईकोर्ट को यह फैसला देंगे कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के सुनवाई का नंबर जल्दी लाया जाए, क्योंकि वहां पर जो है जिन लोगों पर पासा एक्ट लगाया जाता है, ऐसे लोगों की तादाद में ऐसे लोगों की लिस्ट है जिन पर पासा एक्ट लगा है। अब उन हजारों का पहले नंबर आएगा, बाद में मुफ्ती साहब का आएगा। लेकिन भूपेंद्र पटेल साहब से मुलाकात करने के बाद अब उम्मीद ये जताई जा रही है कि मुफ्ती साहब का नंबर अगले कुछ दिनों में, यानी बहुत जल्द मुफ्ती साहब का सुनवाई का नंबर हाईकोर्ट से आएगा। और जैसे ही हाईकोर्ट के अंदर सुनवाई का नंबर आएगा तो उस वक्त मुफ्ती साहब को जमानत मिल जाएंगी और उसके बाद फिर मुफ्ती साहब को कोई दिक्कत नहीं रहेंगी और ना उसके बाद उन पर कोई केस डाला जाएगा। क्योंकि दोस्तों गुजरात के मुख्यमंत्री से जो हमारे मुस्लिम नेता गुजरात के हैं, उन्होंने बहुत अच्छाई से बात की है और उन्होंने भी, जो गुजरात के मुख्यमंत्री ने भी बात जो है बहुत सीरियस होकर सुनी है। उनको भी कहीं ना कहीं लगा कि मुफ्ती साहब पर यह पासा एक्ट नहीं लगाना चाहिए था, लेकिन अब लग ही चुका है तो अब निकलने का रास्ता हाईकोर्ट है। अब हाईकोर्ट को गुजरात के मुख्यमंत्री आदेश देंगे कि जल्द जल्द मुफ्ती साहब की सुनवाई करा दी जाए। दोस्तों गुजरात के मुख्यमंत्री से जो मुस्लिम नेताओं ने मुलाकात की, इससे तो यकीनन सब लोगों का दिल खुश है। मैंने कल भी आप लोगों को ये बात बताई थी, लेकिन इस वीडियो में यह बताना मकसूद है कि मुफ्ती साहब की सुनवाई का नंबर अब बहुत जल्द आने वाला है। और जब सुनवाई का नंबर जल्दी आएगा तो जाहिर सी बात है जमानत भी बहुत जल्द मुफ्ती साहब को मिल जाएंगी। तो दोस्तों आप लोगों से दुआओं की अपील है, जैसे भी कोई और अपडेट आता है मुफ्ती साहब को लेकर फौरन आप लोगों को पहुंचा दिया जाएगा। अब मुफ्ती साहब का एक बयान है छोटा सा, आप उसको सुन लीजिए और सुनने के बाद एक कमेंट जरूर करें। अल्लाह ताला मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की जल्द अज जल्द रिहाई फरमाए और मुफ्ती साहब के साथ साथ मौलाना कमर गनी उस्मानी, जो गरीबों का दुख सुनते थे, जो किसी परेशान को उनकी मदद करते थे जाकर, कोई अगर बेगुनाह बेकसूर जेल के अंदर होता था तो मौलाना कमर गनी उस्मानी वकीलों का इंतजाम करके उसके रिहाई का जल्द अज जल्द इंतजाम करते थे। लेकिन आज वही सलाखों के पीछे है। इसलिए आप इन दोनों के लिए कमेंट जरूर करें, दुआ करें। हम कानून के तहत काम करेंगे, इंशाल्लाह हमें इंसाफ ही मिलेगा। दोस्तों अजीजों, उम्मीद जताई जा रही है कि रमजान से पहले मुफ्ती साहब इंशाल्लाह रिहा हो जाएंगे। बाकी जो भी अपडेट आएगा आप लोगों को इंशाल्लाह जरूर पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। मुफ्ती साहब का इस बयान को सुने और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि हर भाई तक जो है सही खबर पहुंच जाए। आज जो कुछ भी आप देख रहे हैं हमारे जज्बात, मुझे समझ में आ रहा है आप सवाल ये क्यों कर रहे हैं कि चुनौती लेने में आपको मज़ा आता है। ये जज्बात अब बचा कुछ भी नहीं। जिस आदमी का जिसका सब कुछ आप नोच लें, अब भी क्या वो ना बोले? क्या अभी भी खामोशी इख्तियार करे? हुजूर की शान में, इस्लाम की शान में, कुरान की शान में, रब ताला की शान में ये बकवास कर के ऐसा जहरीला माहौल बना चुके कि अब सेकुलर नाम का कोई नज़र भी नहीं आता।
تو اب اتنا سب ماحول جب کریٹ کیا گیا ہو تو کیا میں اپنے قوم کی طرف سے اپنی کمیونٹی کی طرف سے اتنا بھی نہیں بول سکتا حق بات کہ دین اسلام یہ آج کل کا لایا ہوا دین نہیں ہے. جس دن دنیا کی شروعات ہوئی ہے اسی دن میرا دین یہاں آیا ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر کے اب تک اسلام ہے اور رہے گا قیامت تک انشاءاللہ. بس یہی ہمارا میسیج ہے. باقی اور کسی کو چھیڑنا یا ان کو زبردستی اکسانا یہ ہمارا یہ طور طریقہ نہیں اور نہ ہی میرا مشن ہے یہ. نہیں، جیسے دیکھا یہ گیا کہ باگیشور دھام جس طرح سے علم غیب کی بات کرتے ہیں، پھر بیچ میں آپ کی طرف سے رد عمل آیا، تو اس سے جیسے دیکھا یہ ہے کہ ان کی جو ایک فالوور ہیں یا ان کو جو ماننے والے ہیں، ان کی بھیڑ ہے، وہ اس پہ کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے. میرے بھائی انت بھکتوں کی جو ہے نا تعداد کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا، ہر جگہ جمع ہوتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں علم غیب کی بات، علم غیب تھوڑی نا اس کو کہتے ہیں. یہ علم غیب نہیں ہے چٹھی نکال کر کے دکھانا. اس سے بڑے بڑے جادو بھی ہونے والے ہیں. اسی لیے میں کہتا ہوں یہ تو ابھی چھوٹا دجال ہے. ہم نے 1400 سال پہلے سے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سنا ہے، حدیثیں ہیں کہ ایک دور ایسا بھی آئے گا، اتنا بڑا دجال آئے گا کہ وہ بارش برسا کے بھی دکھائے گا، سبزہ اگا کر کے بھی دکھائے گا، کسی کو چیر کر کے مار کر کے پھر زندہ کر کے بھی دکھائے گا. تو ہمارا یقین ان تمام چیزوں پر نہیں ہے، ہمارا یقین رب العالمین کی ذات پر ہے. یہ ساری قوتوں کا مالک اللہ رب العزت ہے. تو یہ علم غیب نہیں ہے. شعبدہ بازی کرنا، جادوگری کرنا، یہ تو ہمارے ہندوستان میں برسوں سے چلا ہوا ہے. اور اگر کوئی کر کے دکھا دیتا ہے تو مطلب کسی کے نزدیک بھگوان ہوتا ہے تو مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، لیکن میرے نزدیک کبھی نہیں ہو سکتا. ہاں، جس طرح سے وہ ہندو راشٹر کی بات کرتے ہیں کہ یہ دیش جو ہے ایک دن نہیں بلکہ اب تو دعویٰ یہ کیا جانے لگا ہے کہ ہندو راشٹر بن گیا ہے. بن رہا ہے کیا؟ بن چکا ہے. ان کے حساب سے تو سب کچھ ہو چکا ہے. ہمیں کیا اس سے فرق ہے؟ ان کو یہ جو باتیں ہیں یہ صرف اور صرف اکسانے کے لیے ہے اور پوری کمیونٹی کے اوپر یہ سیاسی روٹیاں سیکنے کے لیے ہے. میں حقیقی بات بتاؤں کہ یہ لوگ ان تمام معاملات میں کوئی سیریس نہیں ہے، کوئی سیریس نہیں ہے. نہ ان کو ہندو راشٹر سے مطلب ہے اور نہ ہی کوئی. یہ اندرونی طور پر سب صرف اور صرف لوگوں کے جذبات سے کھیل کر اپنے ووٹ اور اپنی جماعت کو متحد رکھنے کی کوششیں کرتے ہیں. اور میں تو یہی کہتا ہوں آج بھی ہمارے لیے تو یہ بات ہے کہ ہم تو ٹوٹی پوٹی جماعت کے ہیں. 14% تمہاری تعداد کے حساب سے ہندوستان میں ہیں، لیکن پھر بھی اپنی قوم کو، تمہاری پوری قوم کو ڈرانے کے لیے ہمارا ہی نام استعمال کرنا پڑتا ہے. ہاں، کچھ بات تو ہے کہ مٹتی نہیں ہستی ہماری، صدیوں رہا ہے دشمن دور زماں ہمارا. ہاں، تو یہ ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ اس طرح کی بہت ساری باتیں بہت برسوں سے آئی ہیں، آتی رہیں گی، لیکن اسلام پہلے بھی اسی طرح لہلہاتا تھا، ہے اور رہے گا انشاءاللہ. جیسے ہر طرف سے یہ آواز آ رہی ہے کہ ماحول جو ہے، حالات ہیں، وہ سازگار نہیں ہیں، لیکن ان کا حل کیا ہے؟ یہ جملہ جو ہے نا، آپ اپنے باپ سے، اپنے دادا سے بھی پوچھے ہوتے نا تو وہ بھی یہی کہتے ہیں ان کے زمانے میں بھی حالات سازگار نہیں تھے. ان کے داداؤں سے بھی پوچھے ہوتے تو وہ بھی یہی بولتے حالات سازگار نہیں تھے. تو یہ جو ہے نا 1400 سال سے یہ جملہ تو چلا آ رہا ہے حالات سازگار نہیں تھے. آج آپ کہہ رہے ہیں حالات سازگار نہیں تھے. کربلا کے میدان میں کیا حالات سازگار تھے؟ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب بدر کے لیے نکلے تھے حالات سازگار تھے؟ احد کے میدان میں کیا حالات سازگار تھے؟ حالات کے سازگار ہونے کا یہ جو مسئلہ لوگوں کے دماغ میں ڈالا گیا ہے مسلمانوں کو، میں نکالنا چاہتا ہوں کہ نکالو.